बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सरदार अवैस अशरफ खान आपसे मुखातिब हूँ। आप फेसबुक और यूट्यूब देख रहे हैं। गुज़श्ता 2 से 3 दिनों के अंदर, यानी आप गुज़श्ता हफ्ते की अगर बात करें, तो मुल्क की बदलती सूरत हाल ने अवाम को गुनगू की कैफियत में मुब्तला कर दिया है। पाकिस्तानियों ने देखा कि गुज़श्ता हफ्ते से लेके अब तक पंजाब असम्बली के अंदर जो कुछ हुआ वो कोई ढकी छुपी बात ना रही। पंजाब असम्बली जिसको तख्त लाहौर कहा जाता है, तख्त पंजाब कहा जाता है, तख्त लाहौर को पिछाड़ने के लिए पीडीएम की 13 जमातें और एक तरफ इमरान खान, ये एक जंग की सी कैफियत में थे। और कहा यह जा रहा था कि पीडीएम की तरफ से ये ऐलानात हो रहे थे कि अगर हम तख्त लाहौर ले ना सके तो हम सियासत छोड़ देंगे और हम वापस इस्लामाबाद नहीं आएंगे। लेकिन वक्त बड़ी तेज़ी से बदला। वक्त जब बड़ी तेज़ी से बदला तो पाकिस्तानियों ने देखा कि तख्त लाहौर जिस पे काबज़ होने की 13 जमातें कोशिश कर रही थीं और आसिफ अली जरदारी ने नोटों के ब्रीफ केस जो थे वो पंजाब में पहुंचाए, लेकिन उसके बावजूद भी उनके नोट जो है वो लोगों के ज़मीरों का सौदा ना कर सके। लेकिन कुछ ऐसे बेज़मीर थे जो फिर भी बिक गए। नोटों की चमक देख के उनका ज़मीर जवाब दे गया और उन्होंने ये कहा कि हम इज़्ज़त के बजाय ज़मीर के बेचने को तरजीह देंगे। लेकिन इसके बावजूद कि नोटों के पुजारियों और वोटों के पुजारियों और ज़मीर बेचने वालों के तमाम कारनामों के बाद भी तख्ते पंजाब जो था वो इमरान खान ने जीत लिया। और फिर तकदीर ने वो दिन भी दिखाया। 13 जमातों को तख्ते लाहौर फतह करने में सुक्की उठानी पड़ी और यूं तख्ते लाहौर और तख्ते पंजाब का फाते इमरान खान रहा। और इमरान खान ने जो 2 माह कबल ऐलान किया था कि हम पंजाब असम्बली को तहलील करने जा रहे हैं और उसकी समरी पे दस्तखत भी कर दिए थे परवेज़ इलाही जो वज़ीर आला थे उन्होंने, लेकिन इस गवर्नमेंट ने गवर्नर राज के ज़रिए और फिर कोर्ट के ज़रिए ये चीज़ें सारी एक दफ़ा एक लंबा प्रोसेस चला और उसके बाद एतमाद के वोट के बाद परवेज़ इलाही ने दोबारा जो पंजाब के चीफ मिनिस्टर बने, वज़ीर आला बने और उसके बाद उन्होंने साबिक़ वज़ीर आज़म के कहने पर एक दफ़ा फिर समरी पे दस्तखत किए और यूं पंजाब असम्बली तहलील हो गई। ये तो था तख्ते पंजाब का किस्सा। तख्ते पंजाब का किस्सा तमाम होने के बाद अगली जो नज़रें थीं वो तख्ते पेशावर पे थी, यानी केपी असम्बली पे थी, खैबर पख्तूनख्वा की वो असम्बली जिसमें इमरान खान की अक्सरियत है। लेकिन ये वो वाहिद आदमी है या अजीब शख्स है कि लोग हुकूमतें लेने के चक्कर में, लोग ख्वाहिशमंद हैं कि उनको हुकूमतें मिल जाएं, लेकिन ये वो शख्स है कि जो हुकूमतें अपनी तरफ से दे रहा है और हुकूमतों में से अपने आप को अलग कर रहा है। पहले वो कौमी असम्बली से निकला, उसके बाद फिर वो पंजाब असम्बली से निकला और अभी वो केपी असम्बली से निकलने जा रहा है। और उसके बाद यहाँ पे कराची के अंदर बल्दियाती इंतखाबात मुनक्किद हुए। वहाँ पे एक ऐसा माहौल बना कि जमात इस्लामी जिसका पहले से मोमेंटम बन रहा था, तो कराची के अंदर बल्दियाती इंतखाबात में जमात इस्लामी ने वो नताइज दिए, लेकिन उन नताइज देने के बाद जब पीपल्स पार्टी को ये पता चला कि जमात इस्लामी मेयर की सीट लेने और कराची के ऊपर तख्ते कराची जो है उसको संभालने जा रही है, क्योंकि आपको पता है कि रिजल्ट मुरतब करने में, नताइज मुरतब करने में इन पार्टियों का कोई सानी नहीं है। तो लिहाजा पीपल्स पार्टी ने यह किया कि उसी तरह जिस तरह के आरटीएस सिस्टम जो थे, जिस तरह वो बैठ गया था, इस तरह इन्होंने नताइज देने में देर करना शुरू कर दी। 25% टर्न आउट के बावजूद कराची के रिजल्ट अभी तक क्लियर नहीं हुए। कराची के बल्दियात के इंतखाबात के रिजल्ट्स अभी तक नहीं आए। दूसरी तरफ मुमकिना तौर पे कराची की मेयर के उम्मीदवार और लीड करने वाले इस वक्त हाफिज नईम उर रहमान जो कि जमात इस्लामी से हैं, उनका कहना यह है कि अगर हमें रिजल्ट में मज़ीद ज़्यादा मौखर किया गया या मज़ीद ज़्यादा लेट की या डिलिंग टैक्टिस इस्तेमाल की गई तो हमारे पास ऑप्शन बहुत सारे हैं। अब चूँकि पीपल्स पार्टी और MQM को बिल्कुल इस बात का इदराक है कि अगर जमात इस्लामी के हाथ मेयरशिप कराची की आती है तो कराची के हालात यकसर बदल जाते हैं, और कराची अगर बदलता है तो पीपल्स पार्टी और MQM का वहाँ से पत्ता साफ हो जाता है। और चूँकि कराची के हवाले से पीपल्स पार्टी ने और MQM ने अगर सियासत की है तो वो कराची से की है। इन्होंने आज तक जितना भी अपनी सियासत को मैनेज किया है वो कराची शहर से किया है, और कराची वो शहर है जहाँ से लोगों ने अपनी जानों के नजराने देकर इस पाकिस्तान को जला बख्शी। और कराची कारोबारी वो हब है जहाँ से दिन रात
پاکستانی جو ہیں وہ لٹتے رہے اور انہی سیاسی جماعتوں کے کارندوں کے ہاتھوں لٹتے رہے. لیکن یہی سیاسی جماعتوں کے کارندے اور ان کے اوپر بیٹھے ہوئے بڑی بڑی ایلیٹ کلاس آج وہ نہیں چاہتی کہ جماعت اسلامی جو ہے وہ کہیں لیڈ کرے اور جماعت اسلامی کا میئر ہو. اور جماعت اسلامی جو کہ رفائی کاموں کے اندر اپنے بہت سارے نام رکھتی ہے، جماعت اسلامی جو کہ کبھی اقتدار میں رہنے کے بغیر بھی اس کے اتنے رفائی کام ہیں، اتنے فلاحی کام ہیں کہ اس کا کوئی ثانی نہیں ہے. جماعت اسلامی وہ واحد جماعت ہے سیاسی پارٹیوں کے اندر، وہ واحد جماعت ہے کہ جس نے فلاح کے اتنے کام کے لیے اتنے کام کیے ہیں کہ اگر آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں تو آپ کو یہ لگے گا کہ جماعت اسلامی کے علاوہ پاکستان کے اندر ایسی کوئی بڑی سیاسی جماعت نہیں ہے کہ جنہوں نے پبلک سیکٹر کے اندر بغیر کسی اتھرائز کے اور بغیر کسی حکومت کے اپنا سیاسی نظام جو ہے وہ اس طرح چلایا ہو، یا لوگوں کو جس طرح زلزلہ ہو یا اس کے علاوہ کوئی بھی آفت ہو، جو قدرتی آفات آتی ہیں، سیلاب ہو، زلزلہ ہو یا دیگر کوئی اس طرح کی قدرتی آفات، تو اس کے اندر جو جماعت اسلامی کا کردار ہے بطور سیاسی پارٹی اور فلاحی پارٹی وہ کسی دوسری پارٹی کا نہیں ہے. تو ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کو یہ ادراک ہے کہ اگر کراچی ان کے ہاتھ سے چلا گیا اور کراچی کی میئرشپ حافظ نعیم الرحمان یعنی جماعت اسلامی کے پاس اگر گئی تو آئندہ مستقبل کے اندر کراچی سے پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کا صفایا ہو جائے گا. لیکن ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی اس طرح نہیں ہونے دیں گے. آپ نے دیکھا کہ ایم کیو ایم نے اس سے قبل ہی وفاقی حکومت کے ساتھ مل کر ایک ملی بھگت سے انتخابات واک آؤٹ کیا کرنے کے بعد جہاں پہ آج ٹرن آؤٹ 25% یعنی 25% رہا، اس کے باوجود بھی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ جہاں پہ سندھ کو ابھی پچھلے 30 سے 40 سالوں سے حکومت کرتی آ رہی ہے، آج 25% ٹرن آؤٹ کے رزلٹ بھی وہ مرتب نہیں کر پا رہے اور نہ ہی پاکستانیوں کو دے رہے ہیں. تو کراچی اس چیز کا متقاضی ہے. کراچی یہ تقاضا کرتا ہے کہ ان کے ووٹ جو دیے گئے ہیں اور جن لوگوں کو انہوں نے ووٹ دیے ہیں ان کے رزلٹس ان کو مرتب کر کے سامنے لائے جائیں. لیکن پیپلز پارٹی جو ہے جو رزلٹ مرتب کرنا چاہتی ہے اس کے اندر اپنا ایک بڑا حصہ رکھنا چاہتی ہے. اگر میرٹ کے اوپر رزلٹ آتے ہیں، نتائج اگر اس حساب سے آتے ہیں جس حساب سے کراچی والوں نے، پاکستانیوں نے بلدیات کے اندر اپنا ووٹ اور حق رائے دہی استعمال کیا، تو کراچی جو ہے وہ جماعت اسلامی کا ہوگا. اور یہاں پر میں ایک خاص بات ہے جس کا ذکر کروں گا کہ جماعت اسلامی کو یہاں پہ بڑا سوچ سمجھ کر قدم پھونک کر رکھنا ہوگا. جماعت اسلامی اگر اس پوزیشن میں نہیں کہ وہ اپنا میئرشپ بنا سکے تو اسے انڈیپینڈنٹ اور تحریک انصاف کے ساتھ اتحاد کرنا ہوگا. لیکن اگر اس کے علاوہ جماعت اسلامی کسی پارٹی کو بھی ساتھ ملاتی ہے، فیصلہ انتہائی مشکل ہوگا اور کراچی والوں کے لیے ہو سکتا ہے شاید اس فیصلے کو تسلیم کرنے میں بڑی مشکل ہو. کراچی والوں نے پہلی دفعہ جماعت اسلامی کے میئر کو اتنی اکثریت سے اور جماعت اسلامی کو اپنا ووٹ دیا ہے. جماعت اسلامی سے وہ بہت ساری تمنائیں رکھتے ہیں، جماعت اسلامی کے لیے وہ بہت ساری خواہشات بھی رکھتے ہیں، اور جماعت اسلامی کے جو فلاحی کام ہیں ان کو سامنے رکھ کر کراچی والوں نے جماعت اسلامی کو ووٹ کیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے جو رزلٹس ہیں ان میں کراچی کا میئر حافظ نعیم الرحمان جماعت اسلامی یا کسی اور پارٹی سے ہوگا. اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں.